बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरे सऊदी अरब के अंदर इतनी बड़ी कैंपेन चल चुकी है, इतनी बड़ी कैंपेन तुर्की की प्रोडक्ट्स बायकॉट करने की कि पहले तो आम लोगों तक ये कैंपेन थी, लेकिन अब इसमें चूंकि मोहम्मद बिन सलमान का ऑर्डर है तो इतने बड़े लेवल पर पहुंच चुकी है कि सऊदी अरब के अंदर बड़ी बड़ी सुपर मार्केट्स उन्होंने तुर्की की प्रोडक्ट्स का बायकॉट करना शुरू कर दिया। वहां पर इश्तिहारात लगाना शुरू कर दिए कि किसी सूरत तुर्की की प्रोडक्ट नहीं आपने खरीदनी। साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि तुर्की की प्रोडक्ट खरीदने का मतलब है कि आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारे, और हर जगह से स्टोर से बड़े बड़े स्टोर्स के मालिकान जो वहां पर चेन्स चलती हैं उन्होंने तुर्की की प्रोडक्ट्स उठाकर बाहर फेंकना शुरू कर दिए, और जो सेक्शंस थे जहां पर तुर्की की प्रोडक्ट्स पड़ी जाती थी पहले, उन सबको ऐसा ऐसा खाली करना शुरू कर दिया। ये अचानक से कैंपेन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि पूरे मुल्क के अंदर इसका इनेकाद होना शुरू हो गया। और इसमें असल में जो सूरत हाल पैदा हुई है वो तैयब उर्दुगान के एक बड़ा बयान आया था सामने। मोहम्मद बिन सलमान ने असल में उस बयान का जवाब दिया जो खिलाफत उस्मानिया की बहाली का जवाब है। तैयब उर्दुगान ने हालिया जवाब दिया कि देखो तुम लोग तुर्क नस्ल से हो, तुम लोगों की हिस्ट्री है बहुत ज्यादा लंबी, सैकड़ों साल पुरानी है। तुम्हारे आबाओ अजदाद ने दुनिया पर राज किया है। ये क्या यूरोप, ये क्या अरब ममालिक, ये सब तुम्हारे थे। तुम जागो, तुम ताकतवर बनो। ये बहुत सारे जो ममालिक हमारे सामने आते हैं इनका तो कल तक कोई वजूद ही नहीं था, इनकी तो कोई तारीख ही नहीं है, और इस सूरत हाल में हमें आकर ये डराते हैं। उन्होंने एक पैगाम दे दिया कि पता नहीं कल को ये वजूद में रहे ना रहे, लेकिन तुर्कों की पूरी तरह एक हिस्ट्री नजर आती है, लेकिन इन ममालिक की नहीं। अब तैयब उर्दुगान ने जिनकी जानिब इशारा किया था वो असल में सऊदी अरब था। देखिए, तुर्की को सब इलाके जो उनके टूटे, खिलाफत उस्मानिया टूटने के बाद ये टुकड़े टुकड़े हुआ, उनमें से सबसे ज्यादा अगर कोई दुख है इलाके जाने का तो वो है सऊदी अरेबिया। अब मक्का मदीना जाने का उनका ख्वाब हमेशा से रहता है और उनको लगता है कि हमने यहाँ पर हमेशा हुकूमत की है, इसीलिए वो बार बार कहते हैं कि इनकी क्या हैसियत है। ये तो 1930 के बाद इन्होंने अंग्रेज़ों के साथ मिलकर बगावत की, और बगावत करने के बाद मुसलमानों के खिलाफ गद्दारी की, इनकी राह के अंदर है। इवन की सूरत हाल ये है कि इस कैंपेन को तुर्किश मीडिया ने जिस तरह चलाया, उन्होंने कहा है कि आप जानते हैं, अपनी आवाम को वो बता रहे हैं कि क्यों हमारी प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करें। क्योंकि एक चीज़ आप ज़हन में रखिए कि वहाँ पर जो बड़े बड़े बिजनेसमैन है, बड़ी कंपनी है, वो ओबियसली मुतासिर तो होती हैं अगर एक मुल्क करता है। सऊदी अरब को इतना बड़ा मुल्क नहीं है कि अगर वो करेगा तो तुर्किश मार्केट बैठ जाएगी। हकीकत टीवी का न्यूज़ चैनल साइंस एंड हेल्थ लॉन्च कर दिया गया है। कंप्लीट वीडियो देखकर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और हकीकत टीवी का साथ दें। शुक्रिया। लेकिन ये सच है कि कुछ ना कुछ वो मुतासिर होते। अब वो क्या कह रहे हैं, आप हैरान होंगे कि वो इमरान खान के क्लिप यूज़ कर रहे हैं। कौन से क्लिप? वो क्लिप यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर इमरान खान ने कहा कि जब हम ये पूरा एक ब्लॉग बना रहे थे, यानी इमरान खान मलेशिया समिट के अंदर जब जा रहे थे, तो उस वक्त उनको सऊदी अरब ने रोका जब मोहम्मद बिन सलमान ने धमकी दी। आपको पता है कि तैयब उर्दुगान ने ओपनली बात की कि उन्होंने कहा हमारे वर्कर्स का हल लेंगे। असल में तो ये जो धमकी थी वो इसराइल के कहने पर दी गई थी, और जाहिर सी बात है उस वक्त सऊदी अरब नहीं चाहता था कि पाकिस्तान ये खबर दुनिया को बताए, लेकिन तैयब उर्दुगान के मुंह से कहलवाया गया। अब ये किसने कहलवाया ये आप अच्छी तरह समझते हैं। बहुत सारी बातें होती हैं जो आप नहीं कह सकते, लेकिन किसी और के मुंह से कहलवाई जा सकती हैं। सऊदी अरब ने चूंकि डिनाई किया था, लेकिन वो बड़ा शदीद नाराज है। तब से लेकर आज तक सऊदी अरब के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात वो नहीं रहे, उनको गुस्सा था इस बात का। अब इस सूरत हाल के अंदर वहाँ क्लिप चलाए जा रहे हैं कि देखिए, ये तुर्की के साथ इन्होंने लड़ाई नहीं की, इन्होंने पाकिस्तान के साथ भी की है। ये पाकिस्तान को भी दबाना चाहते थे। सारी जिंदगी पाकिस्तान की फौज ने इनकी खिदमत की है, इनकी हिफाजत की है, इनके जनरल वहाँ पर जा रहे हैं। अब वो वहाँ पर कैंपेन चला रहे हैं अपने बड़े बड़े मीडिया चैनल्स के जरिए, और वहाँ पर बता रहे हैं कि किस तरह इन्होंने पाकिस्तान को भी दबाने की कोशिश की। इमरान खान का क्लिप चलाया जा रहा है, फिर तैयब उर्दुगान के साथ उनकी दोस्ती और हवाले दिए जा रहे हैं कि किस तरह पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल चल रही है। आप ये देखिए, तुर्किश पार्लियामेंट के ये एक रुकन है। अब जरा इनकी ट्वीट आप पढ़ेंगे तो आप हैरान होंगे। वो कहते हैं कि मैं पाकिस्तान आना चाहता था, लेकिन अरबों के कुछ वफादार मुझे इमरान खान तक मुलाकात करने नहीं दे रहे, और वो इमरान खान के वजीर मशीर, यानी उन्होंने कहा इनके इर्द गिर्द जो लोग बैठे हैं वो कहीं और एजेंडा लेकर बैठे हुए हैं और वो मुझे मुलाकात करने नहीं दे रहे। सो इस लेवल की सूरत हाल आप समझ रहे किस तरफ आ रही है।
دیکھیے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ طیب اردگان نے جو ایک ڈرامہ بنایا وہ اس سے ترک نسل کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اوپر قبضہ کیا گیا تھا، مسلمانوں نے بھی تم لوگوں کو توڑا، غیر مسلموں نے بھی توڑا، اب وقت آ گیا اپنے علاقے واپس لو، چاہے سعودی عرب ہو چاہے عرب ممالک ہو۔ صرف قطر کے بارے میں یہ بات کہتے ہیں کہ یہ جانشین ہے خلافت عثمانیہ کے، باقی سب کو وہ اوپنلی کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے غداری کی ہے اور ان لوگوں نے غداری کر کے مسلمانوں کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے اور اللہ کے گھر کے نام کے اوپر ہم سے غداری کی۔ اگر ہم اس وقت لڑتے تو کیا آپ افورڈ کر سکتے تھے کہ مکہ اور مدینہ کے اندر کوئی ایسی لڑائی ہو جاتی مسلمانوں کی؟ ہم نے تو اس کو بچانے کے لیے سب کچھ سرنڈر کیا اور بس ایک چھوٹے سے ترکی تک محدود ہو گئے۔ یہ اس وقت صورتحال چل رہی ہے اور کیمپین بائیکاٹ کے نام پر جو معاملہ ہے وہ آپ کو بتایا ہے۔ ابھی صورتحال میں محمد بن سلمان نے اصل میں طیب اردگان کی خلافت عثمانیہ والے بیان پر جواب دیا ہے ان کو، اور کہا ہے کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم دوبارہ ہوگے تو تمہاری بڑی غلط فہمی ہے، ہم یہاں سے بائیکاٹ کی کیمپین چلاتے ہیں۔ اور اب یہ کیمپین وہ اگلے لیول پر لے کر جا رہے ہیں۔ دیکھیے جو کرد ہیں، چاہے وہ عراق کے ہوں یا چاہے وہ کہیں اور کے ہوں، انہوں نے بھی بڑی کیمپین کا بائیکاٹ کیا۔ ارمینیا بھی اب بائیکاٹ کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ ترکش پروڈکٹ نہیں لینی۔ اب یہ کیمپین اصل میں شروع ہوئی تو سعودی عرب سے ہے، لیکن یہ آہستہ آہستہ آپ کو دبئی میں نظر آئے گی، آپ کو بحرین میں نظر آئے گی، پورے یو اے ای کے اندر نظر آئے گی، اور جتنے ممالک ہیں جو سعودی عرب کے انفلوئنس کے اندر ہیں، خاص طور پر وہ ممالک زیادہ تر جن کی سعودی عرب ڈیل فائنلائز کروا رہا ہے اسرائیل کے ساتھ۔ آپ اندازہ کیجئے امت مسلمہ نے یہ وقت بھی دیکھنا تھا کہ ایک وقت تھا کہ ساری امت مسلمہ ایک ہو کر اسرائیل کی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا کرتی تھی، اور ایون کہ انڈائریکٹلی جو پروڈکٹ تھی جن کے پیچھے اسرائیلی موجود نہیں بھی تھے لیکن ان کی جڑیں جا کر امریکہ میں ملتی تھی، وہاں پر بھی بائیکاٹ چل رہا تھا۔ آج صورتحال کیا ہے کہ اللہ کے گھر کے اندر جن کی پہلے حکمرانی تھی انہی کی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ ملک کس طرف جا رہا ہے اور آپ کا فیوچر کیا ہے اس صورتحال کے اندر۔ اب آپ اندازہ کر لیجئے، پاکستان ترکی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو کیا سعودی عرب پاکستان کے کبھی رہے گا بلاک کے اندر؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس سے زیادہ بڑی بات کیا ہوگی کہ اس وقت اسرائیلی اوپنلی اعلان کر رہے ہیں کہ وہ ایک نیا بلاک بنانے جا رہے ہیں اور وہاں پر آپ کو لیڈ کرتا ہوا اسرائیل نظر آئے گا، اس میں انڈیا بھی ہے، اس میں عرب ممالک بھی ہے، اور یہ ایران اور ترکی کے خلاف استعمال ہوگا۔ پہلے یہ کہتے تھے کہ دیکھیے جی ایران والوں کا مسلک اور ہے اس لیے ہماری ان سے لڑائی ہے، ایران والے بھی یہ کہتے تھے کہ سعودیہ کے ساتھ مسلک کے اختلافات ہیں، لیکن ترکی کے ساتھ اختلافات کی کیا وجہ ہے؟ صرف اس لیے کیونکہ طیب اردگان اوپنلی یہ بات کر رہے ہیں کہ نہیں، ہمیں ہر صورت خلافت عثمانیہ بحال کرنی ہے، اور یہ وہ واحد چیز ہے جو پورے کے پورے آل سعود کو اتنا چڑھاتی ہے۔ اگر آپ نے صحیح معنوں میں کسی کو چڑھانا ہوتا ہے تو وہ یہ صورتحال ہے۔ اسلام کے اندر تو کوئی ایسا مسلک اور چیز نہیں ہے، ہمارا اتحاد تو ہمیشہ قرآن اور احادیث و صحابہ کرام کا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار ہونا چاہیے، اسی میں ہماری بقا ہے۔ اب وقت دیکھیے فتنوں کا آ چکا ہے، اس صورتحال کے اندر آپ اس سے لڑیں، آپ اس سے لڑیں، تو آپ امت مسلمہ کو کیسے کر سکتے ہیں؟ طیب اردگان اپنی جگہ شاید ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا لینڈ چھینا گیا ہے، اس کے باوجود سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بحال ہو چکے تھے۔ یہ حالیہ پچھلے کچھ عرصے کے اندر معاملات خراب ہونا شروع ہوئے، جب طیب اردگان اسرائیل سے الگ ہونا شروع ہوئے تھے، انہوں نے اپنے آپ کو مضبوط کیا، ان کو یاد آیا کہ مجھے خلافت عثمانیہ بحال کرنی ہے۔ اس صورتحال میں اصل لڑائی شروع ہوئی، اور یہی وہ وجہ ہے جو اب یہ کیمپین شروع ہوئی ہے۔ آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ ترکش کے لوگوں کا داخلہ بند ہو جائے گا سعودی عرب کے اندر، ایئر لائنز بند ہو جائیں گی، اور وقت آپ کو ثابت کرے گا کہ کس طرح عرب ممالک اپنی بربادی لکھیں گے، کیونکہ آپ اسرائیل کے کیمپ میں جا کر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔